बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ खैरियत से होगे। 7वीं जमात के नर्दबान उर्दू है और आज हम कर रहे हैं सफ़ा नंबर 46 पर मुतशाबे अल्फाज। अब तक तो आप जान चुके होंगे मुतशाबे अल्फाज क्या होते हैं। इससे पहले भी कई दफ़ा आपको मैंने बताया है कि वो अल्फाज जिनका तलफ़्फ़ुज़ एक जैसा होता है लेकिन लिखने में वो इमला की जो है वो मुख्तलिफ होता है उनका, और बोलने में भी उनको हम एक तरह से तो तलफ़्फ़ुज़ करते हैं लेकिन उनके मानी मुख्तलिफ होते हैं। तो आज ऐसे ही अल्फाज के बारे में हम जुमलों के साथ उसको इस्तेमाल करेंगे, तो वीडियो एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। इंशाल्लाह इसमें आप नए मुतशाबे अल्फाज सीखेंगे। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर हमें 2 जुमले दिए गए हैं और हमें दुरुस्त अल्फाज चुनकर खाली जगह को पुर करना है। ठीक है, तो हम उसके साथ साथ मानी भी देखते जाएंगे और अल्फाज को हम पुर भी करते जाएंगे। इनकम टैक्स की शरह या शरा मुझे मालूम नहीं। तो ये जो है के साथ होता है, हलवे वाले है के साथ, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है रेट। ठीक है, इंग्लिश में आप पढ़ते होंगे ना रेट, की किस चीज़ का रेट आजकल कितना चल रहा है, तो उसको कहा जाता है शरह। और शरह शरीयत से है, यानी वो अहकामात जो अल्लाह और उसके रसूल ने हमें दिए हैं। तो इनकम टैक्स की शरह मुझे मालूम नहीं, यानी उसका रेट आजकल क्या चल रहा है मुझे ये पता नहीं है कि टैक्स आजकल कितने रुपए के ऊपर लगाया जाता है। और दूसरी जगह पर हर मुसलमान को शरह पर चलना चाहिए, यानी शरीयत पर अमल करना चाहिए, इस्लाम के बताए हुए उसूलों पर चलना चाहिए। ठीक है, उसके बाद है हमारे पास एक गल्ला और एक होता है गल्ला। गैन से गल्ला का मतलब अनाज, जिसके अंदर आपके पास सब्जियां, फल वगैरह ये सब चीज़ें आती हैं। और गल्ला कहते हैं मवेशी को, जो आपके भेड़ बकरियां ये सारी चीज़ें होती हैं, इसको कहते हैं गल्ला। तो भेड़ों का गल्ला खेत में चल रहा था गाफ के साथ, और आजकल गल्ला बहुत महंगा हो गया है, यानी अनाज बहुत महंगा हो गया है। उसके बाद है एक काफ के साथ और एक काफ के साथ नुक्ता और नुक्ता। तो नुक्ता का क्या मतलब होता है? नुक्ता का मतलब होता है किसी भी चीज़ के बारे में कोई पॉइंट, ठीक है, कोई जो है अहम बात बताना, अहम नुक्ता सामने रखना। और नुक्ता, ये जो हम डॉट डाल देते हैं, इसको कहते हैं नुक्ता। ठीक है, तो ये नुक्ता उसकी समझ में ना आया, ये पॉइंट उसकी समझ में नहीं आया, ये बात उसकी समझ में नहीं आई, इस हर्फ के नीचे नुक्ता लगा दो, तो ये काफ के साथ होता है। इसकी आपको पहचान कैसे होगी? बार बार इन अल्फाज को दोहराने से ये अल्फाज आपको याद हो जाएंगे। वो रियाजी में यानी मैथ्स में बहुत ताक है या ताक है, तो एक ते और काफ के साथ है, बारीक काफ के साथ, और एक तोय और काफ के साथ है। तो ताक का मतलब क्या होता है? किसी की घात में रहना, किसी को निगाह में रखना, किसी के पीछे पड़े रहना। ठीक है, और ताक, ताक वैसे तो एक होता है जुफ्त और ताक, इवन एंड ऑड नंबर्स। एक ताक का मतलब होता है जो आपके यहाँ अलमारियों के अंदर बीच में कुछ रखने की जगह बनाई जाती है। और एक ताक का मतलब होता है किसी भी चीज़ में बहुत माहिर होना, बहुत बेहतरीन होना। ठीक है, तो वो रियाजी में बहुत ताक है, यानी बहुत माहिर है। उसने ताक कर तीर मारा, उसने निगाह में रख कर तीर मारा, यानी पूरे निशाने पर रख कर उसने तीर मारा। उसके बाद है एक वाक़या और एक है वाक़े। एक के अंदर बिल्कुल दोनों अल्फाज एक जैसे हैं, सिर्फ एक के अंदर हे का इजाफा हो गया है, तो ये वाक़या है। वाक़या कहते हैं किस्सा, कहानी, जो सच्ची कहानी हो उसको हम वाक़या कहते हैं। और वाक़े का मतलब एक चीज़ कहाँ पर मौजूद है, यानी ये हम किसी भी जगह के बारे में बात कर रहे होते हैं कि कौन सी जगह कहाँ पर मौजूद है। तो आज एक अजीब वाक़या पेश आया, आज एक अजीब किस्सा पेश आया। आपका मकान कहाँ वाक़ है, कहाँ पर मौजूद है, अपनी लोकेशन बता दीजिए, अपना एड्रेस बता दीजिए। ठीक है, आगे हमारे पास है उस पर मेरी नसीहत का ज़र्रा या ज़रा, ज़रा असर, ज़र्रा बराबर असर ना हुआ, और मेरी बात ज़रा गौर से सुनो। अब एक होता है ज़रा और एक होता है ज़र्रा। ज़रा का मतलब होता है थोड़ा सा, ठीक है, मेरी बात ज़रा गौर से सुनो, थोड़ी गौर से सुनो, तवज्जो दो इस पर। तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे? ज़रा, ज़रा गौर से सुनो। और ज़र्रा का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज़ का छोटा सा टुकड़ा, थोड़ा सा, बिल्कुल ज़र्रा सा। ठीक है, ज़र्रा बिल्कुल जो क्या नाम है, किसी भी चीज़ का अदना सा हिस्सा होगा ना, उसको कहा जाता है ज़र्रा। ठीक है, उस पर मेरी नसीहत का ज़र्रा बराबर असर ना हुआ। तो ज़र्रा का लफ्ज़ हम ज़र्रा बराबर के साथ इस्तेमाल करते हैं, और जब बात वगैरह के लिए कहा जाता है तो वहाँ पर हम कहते हैं ज़रा गौर से सुनो। ठीक है, उसके बाद एक होता है ऐन के साथ अक़लियत और एक होता है अक़लियत। ठीक है, अक़लियत किसको कहते हैं? ये अक्सरियत का मुतज़ाद है। अक्सरियत जो चीज़ मेजॉरिटी में हो और अक़लियत जो माइनॉरिटीज़ में हो। ठीक है, जैसे हमारे मुल्क में कुछ लोग मेजॉरिटी में होते हैं और कुछ लोग माइनॉरिटी में होते हैं, कुछ लोग अक्सरियत में होते हैं, कुछ की अक़लियत होती है। और ये अक़ल से अक़लियत है, इसका क्या मतलब होता है? अक़ल को अपना रहनुमा बनाना, जज्बात को पीछे छोड़कर अक़ल से सोचना, अक़ल से हर बात का फ़ैसला करना, तो ये कहलाता है अक़लियत।
ٹھیک ہے، اب یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اب ہمارے پاس یہاں پر جو جملے ہیں وہ کیا ہیں، ہندوستان میں مسلمان اقلیت میں ہیں، تو یعنی ظاہر ہے ہندوستان میں ہندوؤں کی اکثریت ہے، تو وہاں پر وہ اقلیت میں ہوں گے، ٹھیک ہے، الف والے، ٹھیک ہے، اس کے ساتھ۔ اور یہ اقلیت کا داور ہے، یہ اقلیت کا انصاف ہے، عقل کے ساتھ سوچو تو یہ انصاف عقل کی بنیاد پر ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہے ہمارے پاس اثر اور عصر، ایک میں الف اور سے ہے، ایک میں عین اور صاد ہے۔ اثر کسی بات کا اثر ہونا، ٹھیک ہے، اور عصر جو ہے وہ نماز کا ایک وقت ہے، تو اس پر کسی بات کا اثر نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، اور بے سود ہے اس کو کچھ بھی سمجھانا۔ وہ عصر کے وقت قرآن پڑھتی ہے، تو یہاں پر عصر آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہے ہمارے پاس بجلی کی قیمتوں میں 10 گنا اور گناہ، تو گناہ یہ ثواب کا متضاد ہے، گناہ اور ثواب، اچھا کام کریں گے تو ثواب ملے گا، غلط کام کریں گے تو گناہ ملے گا، تو اس کے اندر ہے آتا ہے۔ اور گناہ کا مطلب کیا ہوتا ہے، کسی بھی چیز میں ملٹی پلائی ہونا، کسی بھی چیز کا کئی ٹائمز بڑھ جانا، ٹھیک ہے، کئی گنا بڑھ جانا، کئی ٹائمز آگے ہو جانا۔ بجلی کی قیمتوں میں 10 گنا اضافہ ہوا، ٹھیک ہے، ہمیں گناہ کے کاموں سے بچنا چاہیے۔ اس کے بعد آ جائیے صفحہ نمبر 47 پر، یہاں پر ہم سے کہہ رہے ہیں کہ بے باک اور بے باک، ایک باریک کاف کے ساتھ اور ایک موٹے قاف کے ساتھ۔ تو بے باک کا کیا مطلب ہوتا ہے، جو بے خوف ہو، بالکل نڈر ہو، جس کو کسی بھی کی پرواہ نہ ہو، اس شخص کو بے باک کہا جاتا ہے۔ اور بے باک تو باقی سے یہ ہے، یعنی کہ کوئی بھی چیز باقی نہ رہے، بالکل اپنا حساب کتاب چکتا کر دینا، ٹھیک ہے، کہ پیچھے کچھ نہ بچے۔ تو وہ اپنی جماعت کا سب سے بے باک لڑکا ہے، بے باک کا مطلب بے خوف، اس کو کسی کا ڈر نہیں ہوتا۔ ابو نے دکان والے کا حساب بے باک کر دیا، چکتا کر دیا، یعنی اب کچھ بھی حساب کتاب میں باقی نہیں ہے۔ اس کے بعد رکا، رکنا، کہیں پہ رک جانا، اور رقا کہتے ہیں کوئی پیغام پہنچانا۔ تو سالانہ تقریب کا رقا ہر طالب علم کے گھر بھجوایا گیا، یعنی پیغام بھجوایا گیا، وہ ٹریفک سگنل پر رکا ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہے ایک بڑھک اور ایک ہے بھڑک، بھیڑے کاف، اور یہ بڑھک ہے، ٹھیک ہے، یہ بڑھنا سے بڑھک ہے، یعنی بڑی بڑی باتیں کرنا، ٹھیک ہے۔ اور بھڑکنا کا مطلب کیا ہے، کسی بھی چیز کی شدت، کسی بھی چیز کی حدت، کسی بھی چیز کا ایک دم سے بھڑک جانا، اس کے شعلے بلند ہونا، تو یہ ہم آگ بھڑکنے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ یا غصہ بھڑک جانا، تو غصہ بھی کیا ہوتا ہے، غصہ اور گرمی اور آگ، ان سب کا آپس میں بہت زیادہ گہرا تعلق ہے، تو ہم یہ لفظ ایک دوسرے کے ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ ہر محفل میں نئی بڑھک مارنا اس کی عادت ہے، نئی بڑھک مارنا یعنی اپنے منہ یا مٹھو بننا، اور یا پھر بڑی بڑی باتیں کرنا کہ میرے پاس تو یہ ہے اور یوں ہے، میں تو یہ تو جانتا ہوں، تو جو لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں بڑھک مارنا، ٹھیک ہے۔ اور عمارت کی چھٹی منزل پر اچانک آگ بھڑک اٹھی، تو یہاں پر ہم بھڑک کا لفظ استعمال کریں گے۔ اس کے بعد ایک ہوتا ہے شک اور ایک ہوتا ہے شق، شق کا اچھا ایک لفظ شق بھی ہوتا ہے، یہاں پر شق کی بات نہیں ہے، اس کو میں کبھی اور بتاؤں گی آپ کو۔ یہ اس وقت ہے شق، شق کا مطلب کیا ہے، دو ٹکڑے ہو جانا، دو ٹکڑوں میں کوئی چیز تقسیم ہو جانا۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے چاند کو جو ہے وہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی انگلی کے اشارے سے چاند شق ہو گیا، دو ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ اسی طرح سے جو ہے اس کا ایک مطلب ہوتا ہے چاک کر دینا، یعنی کہ وہ کسی بھی چیز کو حصوں میں تقسیم کر دینا۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدر کو، آپ کے سینے مبارک کو جو ہے فرشتوں نے جو ہے وہ شق کیا، ٹھیک ہے، آپ کا شق صدر ہوا، آپ کا سینہ چاک کیا، آپ کے سینے کو کھول دیا، ٹھیک ہے۔ تو مجھے شک ہے کہ وہ غلط بیانی کر رہا ہے، کسی چیز میں یقین نہ ہو تو وہاں پر شک ہوتا ہے، اور دکھ سے اس کا سینہ شق ہو گیا یعنی پھٹ گیا، ٹھیک ہے۔ تو شق کے کئی سارے معنی آ سکتے ہیں، پھٹنا اور توڑ دینا یا پھاڑ دینا یا دو ٹکڑوں میں تقسیم کر دینا، یعنی یہ سارے معانی میں استعمال ہوتا ہے۔ مسئلہ فلسطین پر غور کرنے کے لیے عرب اور عرب، اب یہ جو عرب ہے یہ عربی سے ہے، عرب ممالک جو ہوتے ہیں، اور یہ والا جو عرب ہے یہ ہماری گنتی کے اندر 1 بلین کو اردو میں 1 ارب کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جو ہے وہ 100 ملین کا ایک ارب بنتا ہے۔ تو مسئلہ فلسطین پر غور کرنے کے لیے عرب ممالک کا اجلاس منعقد ہوا، عرب ایک ملک ہے، ٹھیک ہے، اور دنیا کی آبادی 7 ارب سے زیادہ ہے، اب تو اور زیادہ بھی سننے میں آتا ہے کہ 7 ارب سے بھی زیادہ ہو گئی ہے۔ اچھا جی،
پانی کے 2 گھونٹ کی اہمیت صحرا میں بھٹک جانے والے سے پوچھیے۔ سواد والا جو صحرا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ڈیزرٹ، ٹھیک ہے، ریگستانی علاقہ۔ اور سین والا جو صحرا ہے یہ پھولوں کے گلدستے کو، پھولوں کے ہار کو، یا جو شادی میں دولہا اور دلہن کو بڑا سا پھولوں کا سر کے اوپر تاج پہنا دیتے ہیں، اس کو صحرا کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جس سے ان کو پورا ڈھانپ دیا جاتا ہے۔ تو پانی کے 2 گھونٹ کی اہمیت صحرا میں بھٹک جانے والے سے پوچھیا، یعنی جو ریگستان میں بھٹک گیا ہو۔ اور دولہے نے گلاب کے پھولوں کا صحرا پہن رکھا ہے، تو یہ والا صحرا سر کے اوپر اس نے اپنا پورا پھولوں کا ایک بڑا سا ہار پہن رکھا ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی بچوں، انشاءاللہ مزید ویڈیو آپ کے ساتھ لے کر آؤں گی، تب تک اپنا خیال رکھیے گا، چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرتے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔